वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 12 मई 2026 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज अमन और सुकून हासिल करने के लिए ज़रूरी है कि अपने लिए कुछ वक्त निकाल लें। इससे आपकी कारकर्दगी और हौसला बढ़ेगा। किसी भी ज़ेर इल्तवा मसाइल को सीनियर्स के ज़रिए हल किया जाएगा। सरमायाकारी के लिए वक्त साजगार है। जहन में रखें कि समाजी मसरूफियात के साथ साथ ख़ानदानी सरगर्मियों पर तवज्जो देना ज़रूरी है। तलबा को चाहिए कि वह सोशल मीडिया और गैर ज़रूरी सरगर्मियों से अपनी तवज्जो हटाकर पढ़ाई पर तवज्जो दें। नापसंदीदा सफ़र मुलतवी करें। सिर्फ घर के सीनियर मेंबरान के साथ मिलकर काम करें। आज कारोबार काम में तुसी के मंसूबे बनाए जाएंगे और वो बड़ी हद तक कामयाब होंगे। ताहम इस वक्त किसी को कर्ज देने से गुरेज करें, वरना आप खुद को माली परेशानी में मुब्तला कर सकते हैं। आज आपको सरकारी मामलात पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। फैमिली के अफराद के साथ वक्त गुजारना आपको ताजगी बख्शेगा। आज घर में खुशी का माहौल रहेगा। ज़रूरत से ज़्यादा तनाव और परेशानी आपकी सेहत को मुतासिर कर सकती है। अपना ब्लड प्रेशर बाकायदगी से चेक करवाएं और कुछ योगा करें। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज की मोहब्बत का जायचा कुछ खदशात पैदा कर सकता है। आपके ताल्लुकात में कुछ इंतशार मुमकिन है। अगर आप किसी ख़ास से अपने जज्बात का इजहार करने के बारे में सोच रहे हैं तो आज का दिन सही नहीं है। अपने साथी के साथ बातचीत करते वक्त मोहतात रहें, क्योंकि गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। इस दौरान सब्र और हमदर्दी का मुजाहरा करें ताकि आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में छोटे छोटे मसाइल हल हो सकें। ये ताल्लुकात के लिए मुश्किल वक्त हो सकता है, लेकिन मस्बत नुक्ता नज़र को बरकरार रखने से आपको आगे बढ़ने में मदद मिलेगी। टॉरस बुर्ज सौर। सियासी सरगर्मियों में मुलविस किसकी मदद आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। नौजवानों के पास मुसाबकती सरगर्मियों में कामयाबी का अच्छा मौका है। अपने बजट के अंदर खर्च करने से आपकी माली हालत बेहतर होगी। आज करीबी दोस्तों के साथ ताल्लुक़ बरकरार रखें, क्योंकि गैर ज़रूरी बहसें हो सकती हैं। अगर आपको कोई फ़ैसला करने में दुश्वारी का सामना है तो ख़ानदान के अफराद का मशवरा रहनुमाई का काम करेगा। रकम का लेन देन करते वक्त गलती का इम्कान है। काम पर आपकी मौजूदगी और इर्तकाज़ एक नज़्मो ज़ब्त वाला माहौल बरकरार रखेगा। मुलाजमीन भी ताउन करेंगे। शराकत दारी के कारोबार में शफाफियत ज़रूरी है, वरना ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। मियाँ बीवी के दरमियान जज्बाती रिश्ते गहरे होंगे। शादी के अहल अफराद के लिए एक अच्छा मैच होने का इम्कान है। आज बहुत ज़्यादा तनाव और काम का बोझ आपकी सेहत को मुतासिर कर सकता है। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो नई मोहब्बत का इम्कान है। आज आप किसी नए से मिल सकते हैं जो आपके ख़यालात और एहसासात की तरफ मतवज्जा होगा। अपने दिल की बात सुने और नए रिश्ते के इम्कान के लिए खुले रहें। आज आपकी हसासियत और प्यार आज आपको जज्बाती तौर पर मजबूत करेगा और आपको अपने प्यारों के करीब लाएगा। इनके साथ अपने ख़यालात और एहसासात का इश्तराक आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को मज़ीद खूबसूरत बना सकता है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज सियारों की पोजीशंस काफ़ी तसल्ली बख्श हैं। आपको सिर्फ अपना वक्त और तवानाई सही सिमत में इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। हर काम पुरअमन तरीके से मुकम्मल किया जाएगा। आज आपकी सच्चाई इन लोगों पर साबित हो जाएगी जो आपके ख़िलाफ़ थे। आज आप अपने बच्चों के बारे में खुशी महसूस करेंगे। ज़रूरत से ज़्यादा फ़राग दिल होने की बजाय अमली नक्ता नज़र को बरकरार रखें। जज्बाती असर के तहत किए गए कुछ फ़ैसले गलत साबित हो सकते हैं। ख़ानदानी सरगर्मियों पर ज़रूरत से ज़्यादा ख़र्चा कुछ परेशानी का बाइस बन सकता है। मनफी ख़यालात से परहेज़ करें। आज तमाम कारोबारी सरगर्मियों में अपनी मौजूदगी को लाजमी बनाएं और तमाम काम की निगरानी को यकीनी बनाएं। मुलाजमीन की लापरवाही नुकसान का बाइस बन सकती है। एक दफ्तरी मीटिंग में मुमकिन तौर पर एक अहम मौजू पर मस्बत बहस होगी, जिसमें आप भी अपना हिस्सा डालेंगे। आज आपके शरीक हयात और फैमिली के अफराद का ताउन आपको मुश्किल वक्त में मजबूत करेगा। ताहम गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात से परहेज़ करें। एक बेकायदा मामूल पेट की खराबी का बाइस बन सकता है
غفلت کرنے سے بچیں، ذرا سی لاپرواہی بھی نقصان دہ ہوگی۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے محبت کے رشتوں میں خوشگوار تجربہ لائے گا۔ آپ کے فرینڈ کے ساتھ آپ کی گفتگو بہترین ہوگی۔ آج آپ کی سمجھ کو گہرا کرے گی۔ اگر آپ کوئی نیا رشتہ شروع کر رہے ہیں تو یہ ایک بہت ہی سازگار وقت ہے۔ آپ کی تدبیر اور ملنساری آپ کو نئے احساسات کو راغب کرنے میں مدد کرے گی۔ ایک رومانوی رشتہ آپ کی زندگی میں خوشی اور اطمینان لائے گا۔ آج کا دن آپ کے رومانوی تعلقات میں جوش اور اطمینان لائے گا۔ کینسر، برج سرطان۔ آج آپ کا شیڈول مصروف رہے گا۔ اگر آپ کچھ عرصے سے کسی معاہدے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو اسے آج حتمی شکل دی جا سکتی ہے۔ آپ اپنے تمام کام پورے جوش اور ولولے کے ساتھ مکمل کریں گے۔ گھر کے لیے نئی چیزیں خریدنا بھی ممکن ہے۔ آج آپ کی ذاتی زندگی میں کسی کو مداخلت نہ کرنے دیں اور اپنی عزت نفس کو برقرار رکھیں۔ اپنے اہم دستاویزات محفوظ رکھیں کیونکہ ان کا غلط استعمال ہو سکتا ہے۔ اپنے بچوں کو وقتاً فوقتاً مناسب رہنمائی فراہم کرنے سے ان کے حوصلے بلند ہوں گے۔ بزرگوں کی رہنمائی میں ایک نیا کاروباری منصوبہ عمل میں بدل سکتا ہے۔ روزانہ کی آمدنی میں بھی قدرے اضافہ ہوگا۔ خوراک سے متعلق سرگرمیوں میں بہتری آئے گی۔ مالی معاملات میں لاپرواہی کچھ غلطیوں کا باعث بن سکتی ہے۔ خاندان کے ساتھ تفریح اور رات کے کھانے کی سیر یادگار لمحات ہوں گے۔ آج رشتے قریب ہوں گے۔ صحت کا پرانا مسئلہ دوبارہ سر اٹھا سکتا ہے۔ لاپرواہی سے گریز کریں اور فوری چیک کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو نئے مقابلوں کا امکان نہیں۔ آپ اپنے وجود اور جذبات کے ساتھ تنہا وقت گزارنا چاہتے ہیں۔ یہ آپ کی اندرونی توانائی کو سمجھنے اور اپنی محبت کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے آپ کو کیا کرنے کی ضرورت ہے اس کے بارے میں وضاحت حاصل کرنے کا ایک سنہری موقع ہے۔ اس دوران اپنے جذبات کا مثبت اظہار کرنے پر توجہ دیں کیونکہ آپ کے خیالات میں تخلیقی صلاحیتوں کی کمی ہو سکتی ہے۔ یاد رکھیں محبت میں صبر بہت ضروری ہے۔ لیو، برج اسد۔ آج دن کا زیادہ تر حصہ آپ کے کسی قریبی شخص کی مدد کرنے میں گزرے گا اور ایسا کرنے سے آپ کو خوشی ملے گی۔ صبر اور تدبر سے آپ کسی بھی مسئلے کو حل کر سکیں گے۔ نوجوان کسی بھی منصوبے کے ساتھ مطلوبہ کامیابی حاصل کرنے کا امکان رکھتے ہیں۔ اس وقت اپنے مالی حالات پر توجہ دینا ضروری ہے۔ غیر ضروری اخراجات بڑھ سکتے ہیں۔ بعض اوقات زیادہ کی خواہش اور کام میں جلد بازی دونوں نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ تحمل اور صبر کو برقرار رکھیں۔ نوجوانوں کو اجنبیوں پر اندھا اعتماد نہیں کرنا چاہیے۔ اپنے کاروبار میں ترتیب کو برقرار رکھنے کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے اور اپنے عملے کی مدد سے آپ اہم فیصلے کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ اس وقت سیاروں کی پوزیشن سازگار ہے، ان کو سمجھداری سے استعمال کریں۔ ملازمت پیشہ افراد کے اعلیٰ افسران کے ساتھ اچھے تعلقات ہوں گے۔ نقل مکانی کے بھی امکانات موجود ہیں۔ آج آپ کو گھر کے اچھے ماحول کو برقرار رکھنے کے لیے اضافی کوششیں کرنے کی ضرورت ہوگی۔ رومانوی تعلقات میں اختلافات دوریاں بڑھانے کا باعث بن سکتے ہیں۔ کام کا دباؤ آپ کی صحت پر منفی اثر ڈال سکتا ہے، اس لیے مناسب آرام کرنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ کچھ عرصے سے کسی چیز کو لے کر پریشان ہیں تو آج کا دن پریشانی کی لہر اور ایک نئی شروعات لائے گا۔ آج آپ کی دلکشی اور کشش اپنے عروج پر ہوگی جو آپ کے ساتھی کو اور بھی زیادہ متوجہ کرے گی۔ رومانوی ڈنر یا چھوٹی پکنک کا منصوبہ آپ کے رشتے میں تازگی لائے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کو کسی نئے سے ملنے کا موقع ملے گا جو آپ کے دل کو چھو جائے گا۔ ورگو، برج سملا۔ آج آپ کا طرز عمل اور گفتگو لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرے گی۔ آج کچھ زیر التوا ذاتی کام مکمل ہونے والے ہیں اور آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ خاندانی اور کاروباری کاموں کو عزم کے ساتھ مکمل کر سکیں گے۔ کسی بھی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں۔ کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ لینا بہتر ہوگا۔ کسی کے غلط کام پر غصے کا اظہار کرنے کی بجائے سکون سے کام لیں۔
اپنے بچوں کے مسائل سنیں اور ان کے حل میں ان کی مدد کریں۔ آج کاروبار کی تزئین و آرائش یا بہتری کی سرگرمیوں کے دوران کچھ غیر ضروری اخراجات پیدا ہو سکتے ہیں، تاہم منافع بخش آرڈرز حاصل کرنے سے آپ کی مالی حالت بہتر ہوگی۔ سرکاری ملازمتوں پر کام کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ تمام اراکین کے درمیان بہترین تال میل سے گھر میں خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ مذہبی سرگرمیاں ہوں گی اور محبت کے رشتے متحرک رہیں گے۔ کاہلی اور سستی کو دور کریں، باقاعدگی سے یوگا کریں اور صبح کے وقت ورزش کریں، اس سے جسمانی فٹنس برقرار رہے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنی محبت کی زندگی میں کچھ چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہیں۔ رومانوی تعلقات میں کمیونیکیشن کی کمی ہو سکتی ہے، جس سے غلط فہمیاں پیدا ہوں گی۔ اگر آپ کسی خاص کے ساتھ ہیں تو محتاط رہیں۔ اپنے جذبات کا واضح طور پر اظہار کرنا ضروری ہے، ورنہ چھوٹے مسائل بھی بڑے تنازعات میں بدل سکتے ہیں۔ پرسکون رہیں اور اپنے رومانوی تعلقات میں استحکام لائیں۔ آج آپ کو صورتحال کو مثبت طور پر تبدیل کرنے کا موقع فراہم کریں۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کے روزمرہ کے معمولات منظم ہوں گے۔ دوست کی مدد آپ کو کچھ عرصے سے جن پریشانیوں کا سامنا کر رہی ہے اسے دور کر دے گی۔ نوجوانوں کو اپنے منصوبوں میں کامیابی ملے گی۔ اپنے بچوں کی رہنمائی کرنے سے انہیں اپنے مقاصد حاصل کرنے میں مدد ملے گی۔ خوشگوار تعلقات کو برقرار رکھنے میں اپنا حصہ ضرور ڈالیں۔ اپنے بچوں کے ساتھ وقت گزارنا اور انہیں مشورہ دینا ضروری ہے۔ پیسہ سمجھداری سے خرچ کریں۔ ایک طویل دن کے بعد اپنے جسم کو مکمل آرام دینا ضروری ہے۔ ریئل اسٹیٹ کے کاروبار سے وابستہ افراد کو کوئی بڑا پروجیکٹ مل سکتا ہے۔ آپ سوشل میڈیا اور رابطوں کے ذریعے نئے کاروباری کامیابیاں دریافت کریں گے۔ دفتر میں کام کا زیادہ بوجھ آپ کے ذاتی کام میں رکاوٹ بن سکتا ہے۔ ازدواجی زندگی خوشگوار اور منظم رہے گی۔ مخالف جنس کے ممبرز کے ساتھ بات چیت کرتے وقت سجاوٹ کو برقرار رکھیں۔ آج خطرناک سرگرمیوں سے گریز کریں، چوٹ لگنے کا امکان ہے۔ انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں مثبت تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ آپ اپنے پیارے کے ساتھ ایک نئی تفہیم اور ہم آہنگی کی طرف بڑھیں گے۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو یہ گہرا مواصلات اور بڑھتے ہوئے پیار کا وقت۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مشترکہ تجربات کے ذریعے محبت کی ایک نئی لہر دریافت کریں گے۔ یکجہتی اور پیار آپ کے تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے کے جا سکتا ہے۔ آج محبت کا بہترین موقع ہے، اس لیے اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ بات چیت کے دوران اپنی بات کا صحیح اظہار کرنا آپ کے لیے قابل احترام ہوگا۔ آج آپ ماضی کی غلطیوں سے بھی سیکھیں گے اور اپنے حال کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے۔ آپ نئے اعتماد کے ساتھ ایک نئی شروعات کریں گے۔ ہوشیار رہیں کہ آپ دکھاوے کے حصول میں لاپرواہی سے خرچ کر سکتے ہیں۔ ماضی کا کوئی منفی واقعہ آپ کے حال پر سایہ ڈال سکتا ہے، جو آپ کے حوصلے کو نمایاں طور پر کم کر سکتا ہے۔ مقابلہ جاتی امتحانات کی تیاری کرنے والے نوجوانوں کو مزید محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کو کوئی کاروباری معاہدہ ملتا ہے تو اس کے بارے میں زیادہ نہ سوچیں۔ بروقت اقدامات کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ شراکت داری کے کاروبار میں اختلافات دور ہوں گے اور تعلقات پھر سے بہتر ہو جائیں گے۔ خاندان کے افراد کے ساتھ تفریح میں آپ کا دن روشن گزرے گا۔ تعلقات بھی گہرے ہوں گے۔ اپنے مدافعتی نظام کو مضبوط رکھنے کے لیے زیادہ سے زیادہ دیسی مصنوعات کا استعمال کریں۔ اس کے علاوہ یوگا پر خاص توجہ مرکوز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا، جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ چیلنجز لے کے آ سکتا ہے۔ آپ کے جذبات گہرے ہیں، لیکن اس وقت آپ کو اپنے پیارے سے بات چیت کرتے وقت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ آج آپ کی اندرونی حسد اور پیچیدہ خیالات آپ کے تعلقات میں دراڑ پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ صرف ایک عارضی صورتحال ہے۔ اگر آپ صبر اور سمجھ بوجھ سے کام لیتے ہیں تو آنے والے دنوں میں آپ کے تعلقات کی بحالی ہو سکتی ہے۔ اپنے آپ پر یقین رکھیں اور اپنے حقیقی جذبات اپنے پیارے کے ساتھ بانٹیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔
किसी प्रोजेक्ट पर आपकी मेहनत के मस्बत नताइज बरामद होने का इम्कान है। आपने जिस चीज़ की ख्वाहिश की है इसे पूरा करने से रोज़मर्रा की अफरा तफरी से निजात मिलेगी। नौजवानों को रोज़गार के जो भी मौके पैदा होते हैं इससे फ़ायदा उठाना चाहिए। ख़वातीन को अपने ज़ाती और पेशा वराना सरगर्मियों में तवाज़ुन पैदा करने में कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। गुस्सा और जज्बात जैसे मनफी जज्बात अहम हैं। ख़ानदानी मसाइल पर भाई या करीबी रिश्तेदार के साथ झगड़े का इम्कान है। कारोबारी सरगर्मियाँ आसानी से जारी रहेंगी। मनफी हालात में घबराने की बजाय हल तलाश करने की कोशिश करें। आज आपको मतहतों से ताउन मिलता रहेगा। मार्केट में आपके अच्छा इमेज बरकरार रहेगा। ताहम अभी किसी भी शराकती सौदे को हतमी शक्ल ना दें। इज़्दवाजी ताल्लुकात हम आहंग रहेंगे। बुज़ुर्गों के ताउन से घरेलू इंतज़ामात अच्छे रहेंगे। जब बात रोमानवी ताल्लुकात की हो तो एहतियात से फ़ैसले तले हुए खाने की आदतें पेट की खराबी का बाइस बन सकती है। अपनी सेहत के बारे में चौकन्ना रहना भी ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन रोमानवी तौर पर एक मुश्किल दिन हो सकता है। आप और आपके साथी के दरमियान कुछ इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं जो आपके जज्बात को मुतासिर कर सकते हैं। इस दौरान आपको सब्र करने की ज़रूरत है। आज आप अपने रिश्ते में अफ़ाम तफ़हीम और बातचीत की कमी महसूस करेंगे। किसी भी गलतफहमी को दूर करने के लिए अपने जज्बात को खुले दिल से शेयर करना ज़रूरी है। सब्र करें और अपने जज्बात पर काबू रखें। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज अपने रोज़मर्रा के मामूलात और तर्ज़ अमल को मौजूदा दौर के मुताबिक बदलने से मस्बत नताइज बरामद होंगे। किसी अज़ीज़ दोस्त से मुलाकात आपको खुशी देगी। कोशिश के साथ आप अपने कर्ज़े की रकम वापस हासिल कर सकते हैं। आपको अपने ख़ानदान के बुज़ुर्ग अफराद की तरफ से तोहफ़ा मिलेगा। आज कुछ गैर ज़रूरी अखराजात पैदा हो सकते हैं। कोई ख़तरा मोल लेने से गुरेज़ करें और अपने असूलों पर समझौता ना करें। ज़हनी सुकून हासिल करने के लिए किसी मजहबी मुकाम पर कुछ वक्त ज़रूर गुजारें। आज आपको कारोबार में एक सुनहरी मौका मिलेगा और आपको एक अहम फ़ैसला करना पड़ सकता है। आज आपके शरीक हयात या फैमिली के अफराद का मशवरा फ़ायदेमंद साबित होगा। नौजवानों के लिए कारोबारी तरक्की के नए मौके उफ़क़ पर हैं। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। नौजवानों को चाहिए कि वो अपनी दोस्ती में हुस्न इखलाक को बरकरार रखें वरना आपकी साख दाव पर लग सकती है। तनाव और डिप्रेशन से बचने के लिए मस्बत लोगों के साथ वक्त गुजारें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो नई मोहब्बत का इम्कान कवी है। किसी ख़ास से मिलना आपकी ज़िंदगी में एक नया मोड़ ला सकता है। अपने जज्बात का इजहार करने में हिचकिचाहट महसूस ना करें क्योंकि आज आपके इरादे दिलकश होंगे। हसासियत और ताउन पर मबनी रवैया आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा। ये अपने जज्बात बांटने और एक दूसरे के साथ वक्त गुजारने का वक्त है। एक्वेरियस, बुर्जेदल। आज कोई पुरानी रंजिश दूर हो जाएगी और ताल्लुकात मज़ीद हम आहंग हो जाएंगे। अदायगियाँ जमा करने के लिए मौजू वक्त है। नौजवान तबके के इम्तिहानात या इंटरव्यूज़ में कामयाब होने का इम्कान है। दिन में कुछ वक्त ज़रूर किसी न किसी रूहानी सरगर्मी में गुजारें। वालिदैन अपने बच्चों की सरगर्मियों की निगरानी के ज़िम्मेदार हैं। माली लेन देन में लापरवाही नुकसान का बाइस बन सकती है, लिहाजा एहतियात बरतें। किसी प्रोजेक्ट में नाकामी की वजह से तलबा को एतमाद में कमी का सामना करना पड़ सकता है। कारोबारी सरगर्मियाँ बेहतर होंगी और आमदनी में बेहतरी आएगी। आज आपको अपने अमले और मुलाजमीन की तरफ से मुकम्मल ताउन हासिल होगा। मार्केटिंग से मुतल्लिक कामों पर ज़्यादा तवज्जो दें। ताख़ीर या ज़ेर इल्तवा अदायगियाँ आज वापस की जा सकती हैं। मियाँ बीवी में कुर्बत रहेगी। रिश्ते गहरे होंगे। शादी की मनसूबाबंदी भी की जा सकती है। अपनी खुराक और रोज़मर्रा के मामूलात को मौसम के मुताबिक रखें। देसी खानों का मुनासिब इस्तेमाल करें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत और रिश्तों के लिए बहुत खुशगवार दिन रहेगा। आपके ताल्लुकात मज़ीद गहरे और खुशगवार हो जाएंगे। अगर आप किसी ख़ास की तरफ मतवज्जा हैं तो आज इनके साथ अपनी कुर्बत को गहरा करने का बेहतरीन मौका होगा। आज आपकी गुफ्तगू रोमांस और मोहब्बत के जादू से भरी होगी। आज का दिन मोहब्बत के लिए बेहतरीन साबित होगा। अपने दिल की बात सुने और लुत्फ़ उठाएं। ये आपके लिए एक दिलचस्प और मोहब्बत भरा तजर्बा होगा। पाइसिस, बुर्ज हूत।
आज आप एक सरपरस्त जैसी शख्सियत से मिलेंगे जिसके असर से आपके रोज़मर्रा के मामूलात में मस्बत तब्दीलियाँ आएंगी। जायदाद से मुतल्लिक ज़ेर इल्तवा सरकारी काम आज मुकम्मल हो सकता है। यह वक्त तलबा के इल्म में इजाफ़ा करेगा। इस वक्त कर्ज़ देने और कर्ज़ लेने दोनों को महदूद करना ज़रूरी है। बाज़ औक़ात माजी के मनफी वाक़यात आपके हौसले पर हावी हो सकते हैं। मस्बत रवैया रखें और मौजूदा हालात पर ख़ास तवज्जो दें। मौजूदा वक्त के मुताबिक ढालने के लिए अपने वर्क फ़्लो में कुछ तब्दीलियाँ करना ज़रूरी है। इससे आपकी आमदनी में भी बेहतरी आएगी। आला हुकाम के साथ अच्छे ताल्लुकात आपको सरकारी टेंडर या किसी बड़े इदारे की तरफ से ऑर्डर दे सकते हैं। काम में मुकाम की तब्दीली मुमकिन है। मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा घरेलू इंतज़ामात को मुतासिर करेगा। रोमानवी ताल्लुकात में भी सूरत हाल ठीक नहीं रहेगी। ज़्यादा खाने से पेट के मसाइल पैदा हो सकते हैं। बेहतर होगा कि देसी मसनूआत का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप नए रिश्ते में हैं तो तवक्का करें कि चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ेंगी। कोई भी फ़ैसला करने से पहले अच्छी तरह सोच लेना बेहतर है। अगर आप अपने साथी के साथ कुछ वक्त गुजार सकते हैं तो इस वक्त को अपने जज्बात का इजहार करने के लिए इस्तेमाल करें। इस दौरान जज्बात की बारीकियों को समझना और इनको कबूल करना एक बेहतरीन मुआवन साबित होगा।